बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा सल्लि सल्लि अला अला मुहम्मद व मुहम्मद। आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहु। नाज़रीन किराम, मैं आपका मेज़बान नवाब साबिर और हमारे इमाम हुज्जतुल इस्लाम मौलाना मोहम्मद रज़ी मेहदी साहब किबला आज इस राह हक के 44वें एपिसोड में, जिसका उन्वान दुआ और तौबा है। माह मुबारक रमज़ान की आज 26वीं तारीख है और दुआ और तौबा के उन्वान से हमारी गुफ्तगू जारी व सारी है। अब हमारे पिछले एपिसोड देखेंगे तो आपको साफ नजर आएगा, साफ मालूम पड़ेगा कि हमने दुआ के उन्वान से आपकी खिदमत में क्या क्या अर्ज किया है। दुआ मांगने के लिए दुआ का वक्त भी एक वक्त मुअय्यन करना चाहिए और दुआ जो है खिलाफ अक्ल नहीं होनी चाहिए। ये सब बातें अगर आप देखेंगे पिछला एपिसोड तो हमारा आपको मालूम पड़ेगा। एक बहुत अहम बात बयान की आपने आगा कि इंसान को जब दुआ करनी चाहिए, जब बारगाह खुदावंद आलम में हाजिर हो तो अपने दिल को बिल्कुल साफ कर देना चाहिए, बेशक ताकि जब अल्लाह से हम राब्ता करें तो सिर्फ और सिर्फ हमारे जहन में क्या और हमारे दिल में क्या, सिर्फ अल्लाह ही होना चाहिए। बेशक और दुआ करने के लिए जैसे आपने बताया कि बार बार एक ही दुआ को हम खुदावंद आलम की बारगाह में पेश करते हैं। आपने बताया कि उसको इसरार हम कहते हैं, कि बार बार किसी चीज का इसरार करना, तो वो रिश्ता खुदावंद आलम से जो है रिश्ता मजबूत बन जाता है। बेशक और आपने पिछले बहुत सारे एपिसोड में एक चीज का जिक्र किया है कि जब बंदा अपने माबूद की बारगाह में दुआ करने के लिए खड़ा हो जाए तो बंदे को चाहिए कि वो खुलूस से दिल से दुआ करे और खुदावंद आलम के सामने गिड़गिड़ाए। बेशक जब खुदावंद आलम के सामने बंदा गिड़गिड़ाएगा तो उसकी दुआ खुदावंद आलम पूरी करेगा। और अभी आपने गालिबन 23वें रमजान में, नहीं 24वें रमजान में, 23वें रमजान में आपने कहा कि जब हम किसी के घर जाते हैं और दखुल बाब करते हैं तो डोर बेल जब हम बजाते हैं तो एक बार बजाते हैं तो वो नहीं आता, दूसरी बार बजाते हैं तो वो नहीं आता, लेकिन जब हम उसको बार बार बजाते हैं तो वो दरवाजा खुल जाता है। खुल जाता है। यकीनन यकीनन दुआ जो है मोमिन का मसला है, जैसे कि आपने बताया। तो हमें चाहिए कि बारगाह खुदावंद आलम में हम बड़े खुलूस के साथ दुआ करें और अपनी दुआ, जैसे कि अभी आपने बयान फरमाया कि इंसान को आधी रात के वक्त उठ करके अपने बिस्तर को छोड़ करके जब पूरी दुनिया सोई हुई हो तो अपने खुदा की बारगाह में जाना चाहिए और खुदावंद आलम से राब्ता रखना चाहिए, खुदावंद आलम से दुआ करनी चाहिए। और यकीनन आगा वो रहमतुल, वो परवरदिगार जो अपने बंदों से 70 माओ की बराबर प्यार करता है, बेशक बेशक अपने बंदे से इतना प्यार करता है, लेकिन हम गफलत में हैं। और हमें चाहिए कि हम अपने खुदा को राजी करें। माह मुबारक बेशक रमजान है, हम खुदावंद आलम के शुक्रगुजार हैं कि इतना बरकतों वाला महीना उसने हमें फिर दिया। और इंशाअल्लाह अज़ीज हम दुआ करते हैं कि आने वाला रमजान भी हमारी जिंदगी में आए। तमाम नाज़रीन जो कायम टीवी देख रहे हैं उनके लिए भी हम दुआ को है और यकीनन हम उम्मीद करते हैं कि वो भी हमारे लिए दुआ वो होंगे। आइए नाज़रीन, हम दूध पढ़ते हैं हज़रत आले मोहम्मद पर और चलते हैं फिर अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि रज़ी मुहम्मद। मेहदी साहब किबला की तरफ, जो हमारे बड़ा प्यारा उन्होंने ये टॉपिक लेके चले हैं कि दुआ के जो शराइत है वो बयान कर रहे हैं। गालिबन 15 या 16 शराइत उन्होंने बयान किए हैं। जी बिस्मिल्लाह आगा, आज की गुफ्तगू को आप आगे बढ़ाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व बिही नस्तईन व हुवा खैरुन नासिरिन व मुईन, अम्मा बाद। क़ाल अल्लाह तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल करीम व क़ौलुहुल हक़, क़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम, इन्नल लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती सयदखुलून जहन्नम दाखिरीन। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज माह मुबारक रमज़ान की 26 तारीख हो चुकी है और मुस्तकिल हमने दुआ और तौबा के उन्वान पर आपके खिदमत में गुफ्तगू
کی اور متعدد مضامین متعدد امور کو آپ کی خدمت میں بیان کیا۔ دعا کے متعلق جتنی چیزیں ممکن تھی اور جو بھی چیزیں ہو سکتا تھا آپ کی خدمت میں بیان کرنے کی کوشش کی ہے۔ آپ ان ایپیسوڈ ان پروگرامز کو دیکھیں اور اس کے بعد آپ کے ذہن میں کوئی سوال بھی آئے تو آپ وہ سوال پوچھ سکتے ہیں، کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ آپ جو ہے قائم ٹی وی کینیڈا کے کسی بھی ارکان سے یہ سوال پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ جواب ضرور دیا جائے گا۔ ایک سوال جو ہمارے خدمت میں آیا، جی بسم اللہ۔ ہم نے بیان کیا تھا کہ کسی نے سوال کیا تھا کہ کیا دعا کی قبولیت میں بھی کوئی چیزیں رکاوٹ بنتی ہیں؟ یقیناً بنتی ہے، اور اس نے بیان کیا تھا کہ دو چیزیں ہیں، رکاوٹ اللہ کی طرف سے یا رکاوٹ بندے کی طرف سے۔ اللہ کی طرف سے رکاوٹ ناممکن ہے، وجہ اس لیے کہ وہ خود کہہ رہا ہے کہ ادعونی استجب لکم، مجھے پکارو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا۔ لیکن بندے کی طرف سے بہت زیادہ رکاوٹیں ہیں، جھوٹ بولنا، غیبتیں کرنا، حقوق کو ادا نہ کرنا، اس طرح کے متعدد گناہ ہیں جو انسان انجام دیتا ہے، جس کی وجہ سے دعا مستجاب نہیں ہوتی، اور یہ چیزیں کیا ہے، رکاوٹ بنتی ہے۔ آج کا سوال یہ ہے کہ جس طرح سے بہت سی چیزیں رکاوٹ بنتی ہے، کیا ایسے اعمال بھی ہیں جو اللہ تک پہنچانے کا سبب بنے؟ کیا ایسے اعمال بھی ہیں جو ہماری دعا کی قبولیت کا سبب بنے؟ کیا ایسے اعمال بھی ہیں کہ جو اعمال کو اللہ تک پہنچانے کے کیا ہے، سبب بنتے ہیں؟ ہاں ہیں۔ تو بس اسی سوال کا جواب میں آپ کی خدمت میں ناظرین عرض کرتا ہوں کہ بے شک ایسے اعمال ہیں جو اللہ تک ہمارے اعمال کو پہنچانے کے اسباب مہیا کرتے ہیں، اور وہ سبب بنتے ہیں کہ ہمارے اعمال اللہ تک پہنچے۔ اب کہیں گے کیا؟ شیخ صدوق نے امالی میں سعید بن مسیب سے، انہوں نے عبد الرحمن بن سمرہ سے نقل کیا کہ ہم ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خدمت بابرکت میں موجود تھے کہ آپ نے فرمایا انی رأیت البارحۃ عجائب، میں نے کل رات عجائبات دیکھے، عجائبات کا مشاہدہ کیا۔ فقلنا، پس ہم نے کہا یا رسول اللہ وما رأیت، اے رسول خدا آپ نے کیا دیکھا؟ حدثنا بی فداک انفسنا واہلونا واولادنا، یا رسول اللہ ہماری جانیں آپ پر قربان، ہمارے بچے آپ پر قربان، ہماری نفس ہمارے نفوس آپ پر قربان ہے، یا رسول اللہ بیان کیجئے۔ فقال، رسول نے کہا رأیت رجلا، میں نے ایک شخص دیکھا من امتی، میری امت سے، رأیت رجلا من امتی وقد اتاہ الملک الموت لیقبض روحہ فجاءہ برہ بوالدیہ فمنعہ منہ، میں نے اپنی امت سے ایک شخص کو دیکھا جس کے پاس ملک الموت اس کی روح قبض کرنے کے لیے آیا، جیسے ہی روح قبض کرنے کے لیے آیا کہ اس نے جو اپنے والدین کے ساتھ نیکیاں کی تھی وہ نیکیاں اس کی راہ میں حائل ہو گئیں۔ وہ نیکیاں جب راستے میں حائل ہو گئیں تو انسان ملک الموت کیا ہے، روح قبض اس نے نہیں کی، وہ واپس چلا گیا۔ گویا والدین کے ساتھ نیکی کرنا ایک ایسا عمل ہے جو انسان کے اعمال کو اللہ کی بارگاہ تک لے کر جاتا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں۔ اس کے بعد دیکھیں، اب اگر عربی ہم پڑھ رہے ہیں اور اس کے بعد ترجمہ کر رہے ہیں تو وقت بہت زیادہ ہو جائے گا، لہٰذا صرف ترجمے پہ اکتفا کرتے ہیں۔ پھر کہتے ہیں کہ میں نے اپنی امت سے ایک شخص کو دیکھا جس کو شیطان نے ڈرا رکھا تھا، تو اللہ عز و جل کے تذکرے نے ان شیاطین سے ان کو نجات دلائی۔
یعنی بار بار اللہ کا تذکرہ کرنا، بار بار اللہ کا ذکر کرنا، بار بار تسبیح پڑھنا انسان کو اللہ کی بارگاہ میں اس کے اعمال کو پہنچاتا ہے اور شیاطین سے نجات بھی دلاتا ہے۔ پھر آواز دی میں نے اپنی امت سے، ایک ایسے پیاسے شخص کو دیکھا کہ جب بھی وہ پانی کے حوض پر پانی کی پینے کی غرض سے پہنچتا تھا تو اس کو پانی پینے نہیں دیا جاتا تھا، اس کو پانی نہیں پینے دیا جاتا تھا، تو ماہ رمضان کے روزوں نے آ کر اسے سیراب کر دیا۔ گویا ماہ رمضان کے روزے انسان کے اعمال کو اللہ کی بارگاہ تک پہنچاتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، یہ تھے حجت الاسلام مولانا محمد رضی مہدوی صاحب جو ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ہمارا وقت ختم ہوتا ہے، انشاءاللہ ہم پھر کل آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔